अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं इसलिए मेवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, तलाल चौधरी साहब जो हैं वो नून लीग के बड़े सरगर्म रुकन हैं और अक्सर नवाज शरीफ साहब की जो ग्रुप है नून लीग में, नवाज शरीफ साहब का जो ग्रुप है उसको रिप्रेजेंट करते हैं। नाज़रीन कराम, काशिफ अब्बासी साहब के शो में वो तशरीफ़ फरमाए और देखिए कि क्या गुफ्तगू हो रही है। काशिफ अब्बासी साहब जो हैं वो अपने स्टाइल में किस तरीके से छितरोल कर रहे हैं। आप ज़रा ये वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। लंदन से वापस आएंगे जी इंशाल्लाह। कितने ऐसे में आएंगे वैसे, ये तो बता। मेरा ख्याल है इसी नवंबर में। बाहर नहीं रहना उन्होंने, छुट्टी गए वैसे। नहीं, अब मसला यहाँ ये है ना जी, इसमें ये बड़ा अल्लाह का शुक्र है कि हर चीज़ नवाज शरीफ के गिर्द घूमती है, वो लंदन हो या लाहौर हो। वो मेरा मतलब खबर, उसका आना, उसका जाना। मैं बड़ी जबरदस्ती है मियां साहब के गिर्द घुमा रहा हूँ, वरना चीजें मियां साहब के गिर्द घूमने से रोक नहीं सकते ना। पॉलिटिक्स क्या रोक नहीं ना सकते। पाकिस्तान की 40 साल पॉलिटिक्स यहाँ गिर्द घूम रही है इमरान खान के गिर्द कि वो जेल में है, उसकी वो डील हुई है, कोई नहीं हुई है, ये हो गया वो हो गया। नॉट अराउंड नवाज। व्हाट इज नवाज शरीफ आज की सियासत में? मियां साहब की 2 हुकूमतें, लेकिन मियां साहब की से सिर्फ उतनी है जितनी एक रवस की हो सकती है। देखिए, ये तो आपके ये राय हो सकती है। यानी मियाँ नवाज, हम पहले दिन से कहते थे वजीर आजम नवाज शरीफ होगा या नवाज शरीफ का होगा। नहीं, सिर्फ नवाज शरीफ होगा। अखबारों में इश्तिहार दिया आपने, नवाज शरीफ वजीर आजम। देखिए, मेरी गुजारिश सुन लेना। देखिए, मैं ये आपके प्रोग्रामों में बैठ के भी कहता रहा हूँ, ये असेंबली के फ्लोर पे भी। देखिए, ये जो आप कहते हैं ना मकबूलियत, इसका पैमाना होता है इलेक्शंस, और उसके बाद होता है कि कौन मेजॉरिटी में आके हुकूमत बनाता है। बाकी बैठा रहे कोई जो मर्जी कहता रहे कि जी मैं ठीक बनाया गलत बनाया। हाँ, नहीं ठीक। अब ये तो इस पे बहस हो सकती है, बाकी रही बात, वो बहस आप हार जाएंगे ना अगर मकबूलियत की बहस, अगर इलेक्शन के नतीजे की बहस करेंगे, वो बहस तो नहीं होती ना। इट्स अ नॉन स्टार्टर बहस है ना। नहीं, देखिए, ये कहने के लिए आप कह सकते हैं कि भी इस पे बहस की जा सकती है, लेकिन ये भी कहना कि जी नवाज शरीफ, तो आप ऐसे लोग कह रहे हैं भाई यहाँ पर मेरे जैसे या बहुत सारे ऐसे, ये पार्लियामेंट भरी पड़ी है, 7 दफा मेंबर पार्लियामेंट बने हुए हैं, काउंसलर नहीं बन सकते नवाज शरीफ की टिकट पे। आप पिंडी से हैं, कौन पिंडी से कैसा बंदा है? नहीं जीत सकता। नहीं, मैं मियां साहब के बगैर नहीं जीत सकते। मियां साहब आप तो साथ भी नहीं जीत सकते, लेकिन पहले तो मियां साहब के बगैर नहीं जीत सकते। ये आपका कहना है ना, ये आप नहीं, मैं आई एग्री विद यू कि टिकट मियां साहब का चलता है। मियां साहब का टिकट था ना, यहाँ पे चले पिंडी या नॉर्थ पंजाब तो आप हारे, 2013 से हार रहे हैं। पिंडी की सीटें आप हार रहे हैं, 13 भी हारे, 18 में डंडी मारी गई और 24 भी हारे। वो अब 24 वाला मामला कुछ और है। बट ये बात आपकी ठीक है, वोट नवाज शरीफ का था, लेकिन कैसे आप उस जगह आए जहां पे तमाम तर मामलात आपके हक में, उसके पास पार्टी के बाद टिकट कोई नहीं, लीडर कोई नहीं, बंदे जेल में, पार्टी टूट गई, लोग भाग गए, और फिर भी वो अगर मैं सिर्फ वो लिखे हुए नताइज ही देखूं तो वो सबसे बड़ी पार्टी बन के सामने कैसे? देखिए, पलटना पलटना जो है ना, ये सियासतदान का काम है। ये अभी 26वीं तरमीम हुई है, इसमें आप कह रहे हैं कि एक मुसवदा था जो बहुत ही खतरनाक था, और उसके बाद आपका था जो उसके बाद पॉलिटिकल डिस्कशन हुई, पॉलिटिकल पार्टीज ऑन बोर्ड हुई, वो बहुत ही ज़बरदस्त या माइल्ड या बेहतर हो गया। ठीक है जी। और उसकी इसी तरह ही इस सियासत में किस वक्त क्या कहना है, किस वक्त कौन सा बयानिया रखना है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये हम सारी सियासत कर रहे हैं कि हम पावर में आएंगे, पावर में आके कोई पावर से अपने लोगों की कोई खिदमत या कोई वो नजरी जो हमने कहा है, लोगों को वादा किया, वो पूरा कर सकते हैं। तो मेरा, अगर कोई ये समझता है कि नवाज शरीफ वजीर आजम नहीं बना और नवाज शरीफ आया था तो उसकी वो तवक्कुआत पूरी नहीं हुई, नवाज शरीफ वजीर आजम बनता तो इतनी बड़ी खबर नहीं थी जितनी बड़ी खबर ये है कि उसकी बेटी वजीर आला पंजाब है और उसका भाई वजीर आजम पाकिस्तान है। इसको जमा करके देखें, ये बड़ी खबर है। ये दोनों चीजें, ये वो लोग, ये वो लंदन से बनने अखबार में फुल पेज के इश्तिहार वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, ये वो शरीफ आपकी पार्टी के बयानात दिखा देता हूं, इस मुल्क को सिर्फ नवाज शरीफ बचा, तो इसमें कोई शक नहीं। और फिर नवाज शरीफ नहीं आया, शहबाज शरीफ जिसने मुल्क खराब किया था, वज़ीर आज़म बन गया, उनका इस वाकई बड़ी खबर। ये उनका अपना फैसला है, ये उनका अपना फैसला है। बिल्कुल गलत कहते हैं। इतने अरसा खामोश क्यों रहे मियां साहब? कि मियां साहब की कैंट की बेटी वज़ीर आला है, बट भाई वज़ीर आज़म है, क्या कहेंगे? नहीं, हर कोई अपना काम कर रहा है, कोई जरूरत हो तो बोलते हैं, ठीक है ना। अगर उस दिन पार्लियामेंट आए थे तो एक शेर पढ़ के उन्होंने सारा अपनी बयान कर दिया, यानी ये नहीं कि 3 घंटे की एक शेर उन्होंने पढ़ा, 3 घंटे की तकरीर करते हैं। उनका उस शेर का मुखातिब कौन था? यकीनन अदलिया, सिर्फ अदलिया। हाँ, अदलिया, और यकीनन अदलिया को जो इस्तेमाल करते थे। ठीक है ना जी। वो आजकल आपको भूले हुए ना। नहीं, देखिए, भूले, एक मिनट, हमारी लड़ाई, आप एस्टेब्लिशमेंट की, मैं सीधी बात कर लेता हूँ, एस्टेब्लिशमेंट है ना भाई, मेरी लड़ाई किसी से उस वक्त तक है जब तक ये मैं कहूं कि ये रेड लाइन है, आप इसे क्रॉस ना करें। आप जब तक मेरे मुखालिफ के साथ हैं तब तक मेरी आपसे लड़ाई, आप मेरे साथ हैं, मेरी आपसे नहीं, इस तरह नहीं ना। अगर हम कहते थे आप ये क्रॉस ना करें, हमारी आपसे कोई हमारी उनसे कोई लड़ाई नहीं, ठीक है ना जी। और हमने लड़ाई लड़ी है, पूरी लड़ी है,
اور روئے نہیں ہیں, بھاگے نہیں ہیں, پریسرز نہیں کیے. بی بی نے صحیح کہا تھا نا, مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی. بالکل. تو آپ نے پہلے مزاحمت کی پھر مفاہمت نہیں, مزاحمت کی کسی اصول پہ, کسی پر, جب کسی اصول پہ نہیں سر, جب طاقت کے اصول پہ مفاہمت. دیکھیں ہم نے کہا کہ آپ عمران خان کو لاڈلا بنانا بند کریں. نہیں صرف یہ نہیں کہا, وہ آپ نے کہا کہ لیول پلینگ فیلڈ اس وقت ہوگی کہ جو ہمارے ساتھ 18 میں وہ سب عمران کے ساتھ جیل جائے, اس کو سزائیں ہوں. آپ نے تو زیادہ کروا دیا کہ اس کی پارٹی بھی توڑوا دی. نہیں, اسٹیپ بائی اسٹیپ. سب سے پہلے عدم اعتماد اس لیے آیا کہ ان کو جو سہولتیں فراہم کر کے اس وقت حکومت بنائی گئی تھی وہ ختم ہوگی. ٹھیک ہے, اس کے بعد مجھے یہ بتائیں کہ ڈبل شناختی کارڈ پہ سزا ہو سکتی ہے, بیٹے سے نہ تنخواہ لینے پہ ہو سکتی ہے. اگر میری کوئی, میں ایگزامپل اپنی دے رہا ہوں, پھر لوگ مائنڈ کر جاتے ہیں, میں نے کوئی شادی کی ہو, میرے کوئی بچے ہوں, اس کے نام آدھا لاہور میں نے لگایا ہو, اور میں کہوں جی میری بچی اور میرا بچہ ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے نا جی, آپ اس پہ کوئی سزا نہیں. وہ 15 سال سے, فورن فنڈنگ 8 سال سے, اس کے بعد آپ توشہ خانہ چھوڑ دیں, 190 ملین تو جمع دو ہے. یعنی پہلے جو سہولتیں دی گئی تھیں وہ سہولتیں اگر وڈرا ہوئی ہیں تو ہماری لڑائی ختم ہے. سر سہولت چلے, یہ فیصلے تو کورٹ, چلو میں یہ 190 ملین کا یہ کیس ہے, ظاہر ہے یہ ایک ایسا کیس ہے جس کے اوپر کورٹ کو دیکھنا چاہیے کہ اس پہ کیا فائدے کس نے لیے ہیں, اس کے تحت سزاؤں کا تعین کریں. لیکن یہ جو توشے خانے ہیں نا, اس میں بڑے لوگ اندر جاتے ہیں, اس میں اور لوگ زیادہ اندر جاتے ہیں. نہیں, وہ تھوڑے اندر جاتے ہیں, بہت کچھ لوگ زیادہ, جن کے لیے جن کے لیے قانون بینڈ کر کے ان کو تحائف دیے. یہاں تو کسی نے اناناس اور پائنیپلز نہیں چھوڑے, لیکن چل چھوڑے. ریاست مدینہ کون تھا؟ بسائڈ پوائنٹ, قانون کی بات کریں نا, نہیں قانون کی اصولی پوزیشن ہم نے قانون پہ تو وہ ووٹ کو عزت دو کی بھی. اور یہ بات ٹھیک ہے, چلے میں ایک بات سے اتفاق کرتا ہوں, عمران خان نے جو کلیم کیے تھے اس کے اوپر کھڑا ہونا چاہیے تھا. اگر وہ پہلے کہتے تھے کہ توشہ خانہ سے گفٹ نہیں لینے چاہیے تو یہ لے کر انہوں نے غلط. آپ کو پتہ یہ بات 100% آئی فون ہے نا, یہ انہوں نے پتا کتنے کا لیا ہے؟ 7,000 روپے کا. 7,000 روپے کا. اور آپ نے یہ جو پرچ پیالی, یہ جو ڈنر سیٹس ہیں 3,500 روپے کا. آپ کسی کو گفٹ دیتے ہو نا, یہ کیمرہ مین بھی 3,500 کا ڈنر سیٹ پنڈیوں نہیں لبدا. سر ویسے میں تمہیں گل دساں, میں نے توشہ خانہ کی لسٹ پڑھی, جس کچھ گفٹ آپ لوگوں نے لیے تھے اس میں فیک واچز تھے. جی ناظرین کرام, ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی, ویڈیو میں جس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب کو جب بلایا گیا وہاں سے لندن سے, آپ کو یاد ہوگا الیکشن سے پہلے کی بات ہے, تو اسٹیبلشمنٹ سمیت نون لیگ والوں کو بھی یہ بڑا زور کا یہ ان کے ذہن میں یہ خیال تھا کہ نواز شریف صاحب آئیں گے اور پھر عوام جو ہے وہ ان میں مقبولیت کے جھنڈے جو ہے وہ گاڑ دیں گے, اور آتے ہی جو ہے عوام ان کو سینے سے لگا لے گی. لیکن نون لیگ کا اور اسٹیبلشمنٹ کا بھرم تو ناظرین کا اس وقت ٹوٹ گیا تھا جب آپ کو یاد ہوگا کہ مینار پاکستان پر جلسہ جو ہے وہ ان کے لیے ایک چیلنج بن گیا, جبکہ عمران خان صاحب اس جلسے کو اس سے پہلے جو ہے وہ 2-3 بار کر چکے تھے, اور ودن نو نوٹس, یعنی بالکل 2-3-4 دنوں کے نوٹس کے اندر مینار پاکستان کا جلسہ جو ہے وہ تحریک انصاف نے کر کے دکھایا تھا. ان کے پسینے چھوٹ کے ناظرین کا 15-20 دن تیاریاں ہوتی رہیں. پھر اس کے بعد جی آپ کو یاد ہوگا کہ ان کے جو علماء حضرات تھے نون لیگی, انہوں نے جو ہے وہ جنت کے ٹکٹ بانٹنے شروع کر دیے کہ جو آدمی مینار پاکستان میں آئے گا تو اس کو وہ سیدھا جنت میں جائے گا. پھر انہوں نے موٹر سائیکلوں کی کچھ اسکیمیں نکالی, یعنی اللہ اللہ کر کے انہوں نے کسی طریقے سے کچھ رونق بنائی جلسے کی, اور پھر میاں صاحب وہاں پہ کبوتر اڑائے میاں صاحب نے, اور اس کے بعد پھر الیکشن ہو گیا. الیکشن کے بعد صورتحال یہ جو بنی وہ یہ تھی کہ یعنی پی ٹی آئی کو ہر طریقے سے انہوں نے کارنر کر کے الیکشن ان سے یعنی بلا چھین لیا. وہ قاضی جو ہے وہ اب تو خیر لندن میں پہنچا ہوا ہے, اور وہاں پہ اس کے ساتھ بھی کتے والی ہو رہی ہے. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے ناظرین کرام کہ انہوں نے ہر طریقے سے ہر بار اسٹیبلشمنٹ کو اپنے ساتھ ملا کے نواز شریف کے تمام کیسز معاف کروا کے واپس لے کے آئے اس کو ملک پہ. لیکن پھر آگے عوام بھی کھڑی تھی, عوام چونکہ خان کے ساتھ تھی, لہٰذا عوام نے جو ہے وہ بوٹ کو جو ہے وہ عزت بخشنے سے انکار کر دیا. ووٹ کو انہوں نے عزت دینے کی کوشش کی, اور پی ٹی آئی کے مختلف نشانات کو جو ہے انہوں نے الیکشن میں جتایا. اور پھر بات جہاں تک پہنچی کہ اب نواز شریف صاحب جو ہے وہ گو کہ ان کی حکومت جو ہے وہ فارم 47 سے بن گئی, اسٹیبلشمنٹ نے جوڑ توڑ کر کے ان کو دے دیا, لیکن ان کو وزیر اعظم بننا نصیب نہ ہوا. اور جو پہلے نعرہ لگاتے تھے کہ نواز شریف کو پاکستان کو نواز دو, تو اب وہ پاکستان کو نوازنے کے بجائے جو ہے وہ لندن کو نواز رہا ہے, اور وہاں پہ جو ہے وہ لوگ پی ٹی آئی کے تیار کھڑے ہیں, اور جو ہی وہ پہنچا ہے وہاں پہ تو وہ تو خیر ایک الگ داستان ہے, اس پہ کبھی الگ بات کریں گے. لیکن آج جو ہے ناظرین کام یہ طلال چودھری کی گفتگو آپ نے سنی, یعنی پھر بھی یہ ڈٹائی سے جو ہے وہ اس کو لیڈر اور اس کو
नवाज शरीफ वज़ीर आज़म या फिर नवाज शरीफ का वज़ीर आज़म, यानी आप का और की लगा कर ये नवाज शरीफ को इज़्ज़त देने की कोशिश कर रहे हैं। नाज़रीन किराम, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपके साथ किसी और मौजू, किसी और वीडियो के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।